बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम व्यूवर्स, मैं लाई हूँ अपने चैनल हिस्ट्री ऑफ इस्लाम में बहुत ही दिलचस्प और हैरान कुन सवालात। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। सवाल: किस मुल्क में लड़कियां खूबसूरत बनने के लिए सांप का खून पीती हैं? जवाब: इंडोनेशिया की लड़कियां खूबसूरत बनने के लिए सांप का खून पीती हैं। सवाल: क्या गैर मर्द का औरत की आवाज़ सुनना हराम है? जवाब: औरत की आवाज़ का कोई पर्दा नहीं, शरई हदूद का ख्याल रखते हुए बात कर सकती है। अलबत्ता औरत की आवाज़ में नरमी ना हो, लहजा कड़क होना चाहिए। सवाल: कुरान मजीद में किस वाहिद आदमी को इसकी कुनियत से याद किया गया है? जवाब: कुरान मजीद में अबू लहब को इसकी कुनियत से याद किया गया है। सवाल: अल्लाह ताला ने इंसान को क्यों पैदा किया है? जवाब: अल्लाह ताला ने इंसान को अपनी इबादत के लिए पैदा किया है। सवाल: कौन सा अमल करने वाले की मौत का हुक्म वापस ले लिया जाता है? जवाब: सदका करने वाले की मौत का हुक्म वापस ले लिया जाता है। सवाल: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बैठे तो एक शख्स ने डकार ली, तो इस पर हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया? जवाब: हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपनी डकार को रोको, यानी कम खाओ, डकार नहीं आएगी, ताकि तुम हशर के दिन भूखे ना रहो। सवाल: कुरान करीम में कितने और किन किन कबीलों के नाम आए हैं? जवाब: कुरान करीम में 6 कबीलों के नाम आए हैं: याजूज, माजूज, आद, समूद, मदीन, कुरैश। सवाल: रोज़े की नियत की दुआ में कौन सी गलती करने से रोज़ा नहीं होता? जवाब: रोज़े के लिए नियत करना दरअसल दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करके नियत करना, जैसा कि बाज़ लोग ये दुआ पढ़ते हैं, वह भी सौम गदिन नवैतु मिन शहर रमज़ान, कि जब तक आप ये नियत नहीं करेंगे तो आपका रोज़ा नहीं होगा। ऐसा बिल्कुल नहीं है। ज़ुबान से अल्फाज अदा करना ये मुस्तहिब है, लेकिन लाजिम नहीं है। इन अल्फाज को अदा किए बगैर भी रोज़ा हो जाएगा, क्योंकि नियत दरअसल दिल के पुख्ता इरादे का नाम है। जब कोई शख्स सहरी के लिए जागे तो जाहिर है कि वो रोज़े रखने का इरादा रखता है, जब ही तो सहरी करता है। लिहाजा अगर कोई ज़ुबान से नियत की दुआ अदा करता है तो ये मुस्तहिब है। सवाल: क्या काबा शरीफ में नमाज पढ़ना जायज़ है? जवाब: काबा शरीफ में नमाज पढ़ना जायज़ है। सवाल: वो कौन सा नजीस जानवर है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है? जवाब: वो नजीस जानवर कुत्ता है जिसका जिक्र कुरान मजीद में है। सवाल: सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में कितनी हूरें मिलेंगी?
जवाब, सबसे छोटे जन्नती को जन्नत में 72 हूरें मिलेंगी। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किस चचा का जिक्र कुरान पाक में आया है? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू लहब का जिक्र कुरान पाक में आया है। सवाल, तुम मुझको दुनिया से ज़्यादा अजीज़ है लेकिन तेरे फर्जंद मुझे यहाँ रहने नहीं देते, यह आपने किस से कहा? जवाब, तुम मुझको दुनिया से ज़्यादा अजीज़ है लेकिन तेरे फर्जंद मुझे यहाँ रहने नहीं देते, ये आपने शहर मक्का को कहा। सवाल, कौन सा शिकार हालत एहराम में जायज़ है? जवाब, समंदर का शिकार हालत एहराम में जायज़ है। सवाल, अबू जहल का असल नाम क्या है? जवाब, अबू जहल का असल नाम उमर बिन हशाम है। सवाल, किस पहाड़ के दामन में 170 अंबिया की कब्रें हैं? जवाब, जबल खंदमा पहाड़ के दामन में 170 अंबिया की कब्रें हैं। सवाल, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक बेवा खातून से शादी की थी, इसका नाम और इसके मरहूम खावंद का नाम बताएं। जवाब, हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने एक बेवा खातून से शादी की थी, इसका नाम और इसके मरहूम खावंद का नाम ओरिया की बेवा तबशा था। सवाल, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले किस गज़वा में शिरकत की? जवाब, हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबसे पहले ग़ज़वा अबवा में शिरकत की। सवाल, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुशबू कौन सी पसंद थी? जवाब, हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को औद और मुश्क की खुशबू पसंद थी। सवाल, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक जिस मस्जिद की तामीर में लगे उसका नाम बताएं। जवाब, हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते मुबारक मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तामीर में लगे। सवाल, यहूदी किस पैगंबर के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे? जवाब, यहूदी हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम के बारे में कहते हैं कि वो जिंदा आसमान पर उठा लिए गए थे। सवाल, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जाफर रज़ी अल्लाह अन्हो बिन अबी तालिब किस गज़वा में शहीद हुए? जवाब, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाजाद भाई जाफर रज़ी अल्लाह अन्हो बिन अबी तालिब ग़ज़वा मोता में शहादत से सरफराज हुए। सवाल, हई बिन अहतब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को किस चीज़ से मारने की कोशिश की? जवाब, हई बिन अहतब ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पत्थरों से मारने की कोशिश की।
سوال، دارالحکومت کوفہ سے شام کس نے منتقل کیا؟ جواب، دارالحکومت کوفہ سے شام حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے منتقل کیا۔ سوال، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے کس نے مخالفت کی تھی؟ جواب، حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے اسلام کی دعوت دی تو سب سے پہلے ابو لہب نے مخالفت کی تھی۔ سوال، غریبوں کی گائے کس کو کہا جاتا ہے؟ جواب، غریبوں کی گائے بکری کو کہا جاتا ہے۔ سوال، قرآن پاک کی پہلی تدوین کب ہوئی؟ جواب، قرآن پاک کی پہلی تدوین حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ عنہ کے دور میں ہوئی۔ سوال، وہ کون سا جانور ہے جو شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے؟ جواب، کتا ہے جو شیطان کو دیکھ کر رونے لگ جاتا ہے۔ سوال، پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا کس سن ہجری میں حرام قرار دیا گیا؟ جواب، پنجے والے پرندے اور درندے کا کھانا سن 7 ہجری میں حرام قرار دیا گیا۔ سوال، انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا کیا کہلاتا ہے؟ جواب، انسانوں کا وہ طبقہ جو خدا کو تسلیم نہیں کرتا وہ لوگ ملحد کہلاتے ہیں۔ سوال، چاند گرہن کے وقت کون سی نماز پڑھی جاتی ہے؟ جواب، چاند گرہن کے وقت نماز کسوف پڑھی جاتی ہے۔ سوال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش غلاموں کے لیے رحمت کا پیش خیمہ ہوئی کیسے؟ جواب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش غلاموں کے لیے رحمت کا پیش خیمہ ہوئی۔ صوبیہ لونڈی کو آزاد کا پروانہ مل گیا۔ سوال، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے کس چچیرے بھائی کو حاکم بصرہ مقرر کیا گیا تھا؟ جواب، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچیرے بھائی عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ کو حاکم بصرہ مقرر کیا گیا تھا۔ سوال، کون سا نیک کام کرنے کے لیے انشاءاللہ کہنا منع ہے؟ جواب، دعا مانگنے سے پہلے یا دعا مانگنے کے دوران انشاءاللہ کہنا منع ہے۔ دعا کرتے وقت انسان کو چاہیے کہ یہ نہ کہے کہ اے اللہ تو چاہے تو اس دعا کو قبول کر لے، بلکہ دعا عزم اور رغبت سے کرنی چاہیے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو کوئی مجبور تو نہیں کر سکتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا ہے تم مجھ سے دعا کرو میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اللہ تعالیٰ نے چونکہ قبولیت دعا کا وعدہ فرمایا ہے، لہٰذا اس بات کی کوئی ضرورت نہیں کہ انسان یہ کہے کہ اے اللہ اگر تو چاہے تو دعا قبول فرما لے، کیونکہ اللہ تعالیٰ جب اپنے بندے کو دعا کی توفیق عطا فرما دیتا ہے تو وہ یا تو اس کی دعا کو شرف قبولیت عطا فرما دیتا ہے، یا اس کی دعا کی برکت سے اس سے کسی شر کو دور فرما دیتا ہے، یا روز قیامت کے لیے اسے ذخیرہ کر دیتا ہے۔
सवाल, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननियाली कबीले का नाम बताएं। जवाब, रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ननियाली कबीले का नाम बनु ज़हरा है। सवाल, ऊँटनी के कत्ल की खबर सुनकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम का क्या रद्द अमल था? जवाब, ऊँटनी के कत्ल की खबर सुनकर हज़रत सालेह अलैहिस्सलाम धाड़े मार मार के रोने लगे और कहा कि अब इस कौम को अल्लाह के अज़ाब से कोई नहीं बचा सकता। सवाल, किस काफिर बादशाह को लंगड़े मच्छर ने हलाक किया था? जवाब, काफिर बादशाह नमरूद को लंगड़े मच्छर ने हलाक किया था। सवाल, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में कितने साल क़याम पजीर रहे? जवाब, हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में 53 साल क़याम पजीर रहे। सवाल, कौन से 5 नामों वाली लड़कियां हमेशा बदनसीब और गरीब रहती हैं? जवाब, नाम का इंसान की ज़ात पर गहरा असर पड़ता है और नामों से इंसान के नसीब और ज़िंदगी के सारे मामलात ख़राब होने का डर है। पहला नाम है इरम। कुरान पाक में सूरह फजर में इस लफ्ज़ इरम का जिक्र मिलता है। इरम नाम की कौम वो कौम थी जिसने ज़मीन के अंदर बहुत ज़्यादा फसाद बर्पा किया था। इस कौम पर अल्लाह ने अपना अज़ाब नाजिल फरमाया था। इस वजह से इरम नाम रखना मुनासिब नहीं है। दूसरा नाम मलाइका है, क्योंकि मलाइका मलिक की जमा है और मलिक फ़रिश्ते को कहते हैं और मलाइका का मतलब है एक से ज़ायद फ़रिश्ते। तो बेटी का ऐसा नाम रखना जिसका मतलब हो एक से ज़्यादा फ़रिश्ते, तो ऐसा नाम समझ से बालातर है और वैसे भी ये बहुत वज़नी नाम है, इसमें बच्ची का नुकसान होने का ख़तरा है। तीसरा नाम लाइबा है और इस नाम का लफ्ज़ी मतलब है प्यासी, यानी कि जिसको हर वक्त प्यास की शिद्दत ने परेशान कर रखा हो, मतलब हर वक्त हर चीज़ की प्यासी। तो ये नाम भी बाहैसियत इंसान मुनासिब नहीं है। चौथा नाम यशफा, जिसका मतलब है नए चांद का गुरूब होना, और ये नाम भी कोई इसम नहीं बल्कि फ़ेल है और ये नामुनासिब सा नाम है। पांचवा बहुत ज़्यादा रखा जाने वाला नाम सनम है। ये नाम पुकारने में बहुत प्यारा लगता है, लेकिन इसका मतलब जानकर कोई भी साहिब ईमान ऐसा नाम नहीं रखेगा। सनम नाम है एक बुत का और किसी मुसलमान को एक बुत के नाम पर नाम रखना हरगिज़ ज़ेब नहीं देता। सवाल, कुरान मजीद की किस मंजिल में सबसे ज़्यादा रुकू और आयात हैं? जवाब, कुरान मजीद की 7वीं मंजिल में सबसे ज़्यादा रुकू और आयात हैं। सवाल, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बाप की मोहब्बत की वजह से आपको कुएं में फेंक देने का मशवरा किसने दिया था? जवाब, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम से बाप की मोहब्बत की वजह से आपको कुएं में फेंक देने का मशवरा यहूदा ने दिया था। सवाल, गारे हिरा को अब क्या कहते हैं? जवाब, गारे हिरा को अब जबल नूर कहते हैं। सवाल, वो कौन सा जानवर है जो लोहे के कील को भी निगल सकता है? जवाब, मगरमच्छ है जो लोहे के कील को भी निगल सकता है।
سوال: کس کافر جادوگر کی پرورش حضرت جبرائیل نے کی؟ جواب: موسیٰ سامری جادوگر کی پرورش حضرت جبرائیل نے کی تھی۔ سوال: اسلام سے پہلے کس مہینے میں لڑائی جھگڑے کو ممنوع سمجھا جاتا تھا؟ جواب: اسلام میں سب سے پہلے محرم کے مہینے میں لڑائی جھگڑے کو ممنوع سمجھا جاتا تھا۔ سوال: اللہ تعالیٰ نے دنیا میں کتنی اقسام کی مخلوق پیدا کی ہے؟ جواب: اللہ تعالیٰ نے دنیا میں 18,000 اقسام کی مخلوق پیدا کی ہے۔ سوال: قیامت کے دن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے کتنی مرتبہ پیش کیا جائے گا؟ جواب: قیامت کے دن لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے سامنے 3 مرتبہ پیش کیا جائے گا۔ سوال: کون سا کام زیادہ کرنے سے لڑکیوں کی یادداشت کمزور ہوتی ہے؟ جواب: زیادہ نیند کرنے سے لڑکیوں کی یادداشت کمزور ہوتی ہے۔ سوال: نماز جنازہ دن میں پڑھنا جائز ہے یا رات میں؟ جواب: نماز جنازہ کسی بھی وقت پڑھنا جائز ہے مگر دن میں پڑھنا افضل ہے۔ سوال: رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم قربانی کے پائے کب تناول فرماتے؟ جواب: ام المومنین سیدہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ ہم قربانی کے گوشت میں سے پائے اکٹھے کر کے رکھ لیتے تھے، پھر رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم 15 دن بعد تناول فرماتے تھے۔ سوال: انسان کی وہ کون سی چیز ہے جو مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاتی ہے؟ جواب: روح مرنے کے بعد ہمیشہ کے لیے زندہ ہو جاتی ہے۔ سوال: کس نبی کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا؟ جواب: حضرت نوح علیہ السلام کی امت پر پانی کا عذاب آیا تھا۔ سوال: غزوہ احد کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مدینہ میں گھر پہنچ کر اپنی تلوار کس کو دی اور کیا حکم فرمایا؟ جواب: آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی تلوار مبارک حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کو دی اور فرمایا، بیٹی اس کا خون دھو۔ سوال: سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ جواب: کفر اور شرک سب سے بڑے گناہ ہیں۔ سوال: وہ کون سا شخص ہے جس کا گھوڑا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کرتے ہوئے زمین میں دھنس گیا تھا؟ جواب: سراقہ بن مالک کا گھوڑا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا تعاقب کرتے ہوئے زمین میں دھنس گیا۔ سوال: غزوہ بدر کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تو رمضان میں کتنے دن باقی تھے؟
جواب: غزوہ بدر کے لیے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ سے نکلے تو رمضان میں 8 دن باقی تھے۔ سوال: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام کتنی مرتبہ وحی لے کر آئے تھے؟ جواب: حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حضرت جبرائیل علیہ السلام 2400 مرتبہ وحی لے کر آئے تھے۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا نکاح کن کے ساتھ ہوا؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا سب سے پہلا نکاح حضرت خدیجہ رضی اللہ عنہا کے ساتھ ہوا۔ سوال: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غزوہ احد میں کتنے دندان مبارک شہید ہوئے؟ جواب: حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غزوہ احد میں 4 دندان مبارک شہید ہوئے۔ سوال: میں نے ساری عمر جنگیں لڑی مگر افسوس مجھے شہادت نہ ملی، یہ کس مسلمان جرنیل کے الفاظ ہیں؟ جواب: میں نے ساری عمر جنگیں لڑی مگر افسوس مجھے شہادت نہ ملی، مسلمان جرنیل حضرت خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کے الفاظ ہیں۔ امید کرتی ہوں آپ کو میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو جلدی سے میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو دبائیں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ تک جلد پہنچ سکے۔ جزاک اللہ۔